अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो आज की बात का सच अगर आप सुनोगे तो आपको बुरा लगेगा, लेकिन अगर आज ये बात समझ आ गई तो तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। तो एक औरत की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है पता है? वो दूसरों को खुश करने में खुद को भूल जाती है। हाँ, तो तुम वही हो जो सबके लिए मुस्कुराती हो, लेकिन रात को चुप कैसे रोती हो। ज़माना तुम्हें क्या सिखाता है कि अच्छी बहू बनो, अच्छी बीवी बनो, सबको खुश रखो, लेकिन किसी ने ये नहीं सिखाया कि खुद को कैसे संभालना है, खुद की इज्जत कैसे करनी है। सच कड़वा है, इस दुनिया में तुम्हारी कदर तब तक है जब तक तुम लोगों को खुशियाँ देती रहोगी। जैसे ही तुमने ना कहना चालू कर दिया, लोग तुम्हें बदला हुआ कहेंगे, बदतमीज कहेंगे और कभी कभी गलत भी। लेकिन सुनो, ध्यान से सुनना, जो औरत हर वक्त सबको खुश करने में लगी रहती है वो खुद कभी खुश नहीं रह पाती। जो औरत हर बात दिल पर लेती है वो अंदर ही अंदर टूट जाती है, और जो औरत खुद की कीमत नहीं समझती दुनिया उसे कभी कीमत नहीं देता। अब फैसला तुम्हें करना है, क्या तुम वही रहोगी जो हर किसी के लिए जीती हो, या वो बनोगी जो खुद की इज्जत करना सीख चुकी हो। एक समझदार औरत वो नहीं होती जो हर बात सह ले, बल्कि वो होती है जो जानती है कि कहाँ चुप रहना है और कहाँ खुद के लिए खड़ा होना है। तो आज से किसी के लिए खुद को मत बदलो, क्योंकि जैसे तुम जैसे हो वैसे पसंद नहीं, वो तुम्हारे लायक ही नहीं है। और खुश रहने के लिए सबको नहीं, खुद को चुनना पड़ता है। तो आज से खुद को चुनो, क्योंकि जब तुम मजबूत बनोगी तभी तुम्हारी दुनिया बदल जाएगी। तुम लोगों से डरती हो, लेकिन कभी ये सोचा है कि अल्लाह क्या सोच रहा है तुम्हारे बारे में? तुम दिन भर लोगों को खुश करने में लगी रहती हो, लेकिन क्या कभी अल्लाह को खुश करने के बारे में सोचा है? तो सच ये है, हम औरतें सबसे ज़्यादा किससे डरती है? लोगों की बातों से। लोग क्या कहेंगे, ससुराल वाले क्या सोचेंगे, रिश्तेदार क्या बोलेंगे। लेकिन क़यामत के दिन कोई भी तुम्हारे साथ खड़ा नहीं होने वाला, ना वो लोग, ना वो रिश्तेदार और ना ही वो दुनिया। सिर्फ तुम्हारा अमल तुम्हारे साथ होगा। और एक कड़वी बात सुन लो, जो औरत नमाज छोड़कर लोगों की खुशी के पीछे भागती है वो असल में खुद को खो रही है। तुम थक क्यों जाती हो पता है? क्योंकि तुम लोगों के लिए जी रही हो, अल्लाह के लिए नहीं। जब इंसान अल्लाह के लिए जीना शुरू करता है तो दिल को सुकून मिलता है, ऐसा सुकून जो किसी इंसान से नहीं मिल सकता। तो एक समझदार औरत वो नहीं जो हर किसी को खुश रखे, बल्कि वो है जो अपने रब को नाराज़ नहीं करती। तो आज से एक फ़ैसला करो, नमाज को अपनी प्रायोरिटी बनाओ, दुआ को अपनी ताकत बनाओ और अल्लाह को अपना सहारा बनाओ। क्योंकि जब अल्लाह तुम्हारे साथ होता है तो तुम्हें किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ती। और याद रखना, जिस औरत का रिश्ता अल्लाह से मजबूत हो जाता है दुनिया खुद ब खुद उसके लिए आसान हो जाती है। लोगों को नहीं, अल्लाह को खुश करना सीखो, क्योंकि वही है जो तुम्हारी हर आह, हर आंसू सब देख रहा है। तुम हर दर्द छुपा लेती हो, लेकिन क्या तुमने कभी सोचा है कि अल्लाह तुम्हारी हर खामोशी भी सुन रहा है? तुम कहती हो ना कि कोई मुझे समझता ही नहीं, लेकिन एक बात बताओ, क्या तुमने कभी अल्लाह से खुलकर बात की है? हम औरतें अजीब होती है, लोगों के सामने स्ट्रॉन्ग बनती है और अल्लाह के सामने भी रोना भूल जाती है। सच तो ये है, हम लोगों से उम्मीद लगा लेते हैं और जब वो टूटती है तो दिल भी टूट जाता है, लेकिन अल्लाह से उम्मीद कभी नहीं टूटती। तुम्हें नज़रअंदाज किया गया है, तुम्हारी कदर नहीं हुई, तुम्हें समझा नहीं गया। सब अल्लाह देख रहा है, हर वो आंसू जो तुमने चुपके से पोंछा, हर वो दर्द जो तुमने किसी को बताया नहीं, सब लिखा जा रहा है। लेकिन एक कड़वी बात सुनो, अगर तुमने अपने दर्द को सिर्फ लोगों के सामने रखा और अल्लाह के सामने नहीं, तो सुकून कभी नहीं मिलेगा। क्योंकि सुकून लोगों में नहीं है, सुकून रब में है। आज से बदलो खुद को, रात को जब सो तो उठो, नमाज पढ़ो और दिल खोल कर रो। कसम से जो सुकून उस सजदे में मिलेगा ना, वो किसी इंसान की बातों में नहीं मिल सकता। एक मजबूत औरत वो नहीं जो रोती रहे, बल्कि वो है जो अल्लाह के सामने रोना जानती हो। और याद रखना, जब दुनिया तुम्हें तोड़ती है तो अल्लाह तुम्हें अपने करीब लाने के लिए बुला रहा होता है। लोगों से नहीं, अपने रब से जुड़ जाओ, फिर देखना तुम्हारे टूटे हुए हिस्से भी खुद ब खुद अल्लाह जोड़ देगा। तुम सोचती हो तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, लेकिन अगर सच में तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है तो अल्लाह क्यों चुप रहता है? ज़रा सोचो, जो तुम्हारे साथ हो रहा है क्या वो सच में सज़ा है या फिर इम्तिहान? हम जल्दी फैसले कर लेते हैं, मेरे साथ ही क्यों,
میں ہی کیوں دکھی رہتی ہوں۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، جس انسان کو اللہ چاہتا ہے اسے آزماتا ضرور ہے۔ تمہارا دل ٹوٹا، تمہیں دھوکہ ملا، تمہیں نظر انداز کیا گیا، یہ سب بے وجہ ہے۔ اللہ تمہیں گرانا نہیں چاہتا، وہ تمہیں مضبوط بنا رہا ہے۔ لیکن کڑوی سچائی یہ بھی ہے کہ ہم امتحان میں بھی شکایت کرتے رہتے ہیں اور صبر کرنا بھول جاتے ہیں۔ تو تم نماز میں کیا کہتی ہو؟ اللہ میری زندگی آسان کر دے۔ لیکن کیا تم نے کبھی یہ کہا کہ اللہ مجھے مضبوط بنا دے؟ کیونکہ آسان زندگی نہیں، مضبوط دل چاہیے۔ آج سے شکایتیں کرنا تو بالکل بند کر دو اور صبر شروع کرو، کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ اور ایک بات دل میں اتار لو، رونا ہے تو رو لو، لیکن شکایت مت کرو، کیونکہ تمہارا رب تمہیں توڑ نہیں رہا، تمہیں بنا رہا ہے۔ ایک سچ بتاؤں، تم جتنا لوگوں سے ٹوٹتی ہو، اصل میں اتنا ہی اللہ تمہیں اپنے قریب لا رہا ہوتا ہے۔ تم نے کبھی محسوس کیا ہے جب سب تمہارے خلاف ہو جاتے ہیں، جب کوئی سمجھتا نہیں، جب ہر طرف سے دل ٹوٹتا ہے، تب تمہارا دل اپنے آپ کہتا ہے کہ یا اللہ یہی تو ہے اصلی راج۔ جب دنیا تمہیں چھوڑتی ہے تب اللہ تمہیں بلا رہا ہوتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم پھر بھی لوگوں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، ان سے امید رکھتے ہیں، ان سے پیار مانگتے ہیں، اور پھر وہی لوگ ہمیں سب سے زیادہ درد دے دیتے ہیں۔ کڑوی سچائی ہے، جس انسان سے تم امید لگاتی ہو وہی تمہاری سب سے بڑی تکلیف بنتا ہے، کیونکہ تم نے اپنا دل مخلوق سے جوڑ لیا، خالق سے نہیں۔ یاد رکھو، انسان بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، رشتے بھی بدل جاتے ہیں، لیکن اللہ کبھی نہیں بدلتا۔ تمہیں کبھی لگا کہ تمہاری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، تم روتی رہتی ہو، مانگتی رہتی ہو، پھر بھی کچھ نہیں بدلا، لیکن ایک بات سمجھ لو، اللہ ہر دعا سنتا ہے، بس دیتا اسی وقت ہے جب وہ تمہارے لیے صحیح ہوتا ہے۔ تو کبھی کبھی جس چیز کے لیے تم رو رہی ہوتی ہو وہ تمہارے لیے نقصان ہوتی ہے، اور اللہ تمہیں اس سے بچا رہا ہوتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اللہ میری سنتا ہی نہیں۔ یہ سب سے بڑی غلطی ہے، کیونکہ اللہ چپ نہیں ہے، وہ بس تمہارے لیے بہتر پلان بنا رہا ہے۔ اب ایک اور کڑوی بات سنو، تم نماز پڑھتی ہو لیکن دل کہیں اور ہوتا ہے، تم دعا کرتی ہو لیکن یقین نہیں ہوتا، اور پھر کہتی ہو سکون نہیں ملتا۔ تو سکون ایسے نہیں آتا، سکون تب آتا ہے جب دل پوری طرح اللہ پر بھروسہ کر لے۔ تو آج سے ایک کام کرو، جب بھی دل ٹوٹے کسی انسان کو مت ڈھونڈو، وضو کرو، نماز پڑھو اور اللہ سے بات کرو جیسے تم کسی اپنے سے کرتی ہو۔ قسم سے تمہیں جواب ملے گا، شاید آواز میں نہیں لیکن دل کے سکون میں ضرور ملے گا۔ اور یاد رکھنا، جس عورت کا دل اللہ سے جڑ جاتا ہے اسے کوئی انسان کبھی توڑ نہیں سکتا، کیونکہ اب اس کا سہارا انسان نہیں اللہ ہوتا ہے۔ تو آج سے لوگوں کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دو، اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ، کیونکہ جسے تم ڈھونڈ رہی ہو وہ سکون صرف اللہ کے پاس ہے۔ تم باہر سے مضبوط دکھتی ہو لیکن اندر سے پوری طرح ٹوٹ چکی ہو۔ صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ تو تم ہر کسی کے سامنے ہنستی ہو لیکن اکیلے میں تمہارا دل چپ چاپ روتا ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ تم کتنی بار ٹوٹی ہو، کتنی بار خود کو سنبھالا ہے، اور سب سے بڑی بات، تم نے کبھی کسی کو بتایا بھی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تمہیں ڈر ہے کہ لوگ سمجھیں گے نہیں یا پھر مذاق بنا دیں گے۔ سچ یہی ہے، اس دنیا میں لوگ صرف تمہاری مضبوطی دیکھتے ہیں، تمہارا درد نہیں۔ لیکن ایک ہے جو تمہارا ہر درد جانتا ہے، وہ ہے اللہ۔ تم بولو یا نہ بولو، وہ تمہارے دل کی ہر بات جانتا ہے۔ ہر وہ رات جب تم چپ چاپ روئی، ہر وہ لمحہ جب تم اندر سے ٹوٹی، سب اس کے سامنے ہے۔ لیکن ایک کڑوی سچائی یہ بھی ہے کہ تم نے سب کو وقت دیا، سب کو سمجھا، سب کے لیے خود کو بدلا، لیکن کیا تم نے کبھی اپنے رب کے لیے وقت نکالا؟ نماز کو جلدی جلدی پڑھ لیا، دعا کو بس لفظوں میں کہہ دیا، دل سے کبھی جڑی ہی نہیں، پھر کیسے ملے گا سکون؟ سکون روٹین سے نہیں، سکون رشتے سے آتا ہے، اور اللہ کے ساتھ رشتہ تبھی بنتا ہے جب تم اسے سچ میں اپنا سمجھو۔ آج سے بدلو، جب دل بھاری ہو فون اٹھاؤ، کسی کو کال مت کرو، بس اپنے رب کے سامنے بیٹھ جاؤ اور کہو کہ یا اللہ میں تھک گئی ہوں۔ قسم سے تم ہلکا محسوس کرو گی، کیونکہ اللہ صرف سنتا نہیں ہے، وہ دلوں کو سنبھالتا بھی ہے۔ اور یاد رکھنا، جس عورت نے اپنے آنسو اللہ کو سونپ دیے اسے پھر کسی انسان کے سہارے کی ضرورت نہیں رہتی۔ تم ٹوٹی نہیں ہو، تمہیں بس اپنے رب سے جڑنے کی ضرورت ہے، پھر دیکھنا تم پہلے سے بھی زیادہ مضبوط بن جاؤ گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور کمنٹ کر کے بتانا مجھے کہ میری ویڈیو کیسی لگتی ہے۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا۔